पाकिस्तान के बैठे हुए वक्त और यजीद कि हम इंसाफ किससे लें आखिर। हमारे पास अब एक ही तरीका है, वो ये है एक पार्टी के साथ जिसे इमरान खान लीड कर रहा है और इमरान खान के साथ और पूरी पार्टी के साथ। उसकी वजह यही थी, निहायत अफसोस है मुझे इस बात का, कि जाती मफादात के लिए, करप्शन के लिए, पैसे कमाने के लिए, जेबें भरने के लिए, मुल्क को लूटने के लिए ये लोग ये किया है। तो उसको लाने के लिए मेरी कोई आवाज नहीं सुनता, क्योंकि मैं एक मकरूज मुल्क हूं, तो कौन मेरी आवाज सुनेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम ओवरसीज पाकिस्तान की बहनें और भाइयों, पाकिस्तान अमेरिकन फिजिशियंस, फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान, इसके अलावा जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। मैं बात को शुरू यहां से करूंगा कि ओवरसीज पाकिस्तानी को पूरे पाकिस्तान का हर बंदा, गवर्नमेंट ये मानते हैं कि आप लोग हमारा एसेट है, क्योंकि आपके रेमिटेंसेस की वजह से पाकिस्तान की इकोनॉमी में एक बहुत बड़ा हिस्सा है। लेकिन साथ साथ वो आप लोगों को ये मानने के बावजूद अब तक वोट का हक क्यों नहीं दे रहे। ये बड़ी सोचने और समझने वाली बात है। वो इसलिए नहीं दे रहे कि आप बेहतर तरीके से सफेद और सियाह में फर्क कर सकते हैं, बेहतर फैसला कर सकते हैं अपने मुल्क के लिए, एक लीडरशिप के लिए जो लीड करे इस मुल्क को, इस मुल्क की पॉलिसीज को। हमारी गवर्नमेंट आई, इमरान खान साहब ने, हमने बाकायदा मंजूर किया पार्लियामेंट से, लेकिन इन लोगों ने आपको वोट का हक नहीं दिया। इससे आप अंदाजा लगाए कि यहां पे क्या सोच चल रही है, यहां पे क्या माइंड सेट चल रहा है। और पाकिस्तान के जो हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है बहैसियत पाकिस्तानी, वो हमारे आइन का तहफ़्फ़ुज़ है, वो कानून की पासदारी है, कानून की बालादस्ती है। इस मुल्क में बार बार आइन को तोड़ा गया, लेकिन आइन तोड़ने वालों को सजा नहीं दी गई। इसी वजह से आइन को बार बार तोड़ा जा रहा है, जबकि आइन के अंदर आर्टिकल 6 है। इतनी बड़ी सजा के सजाए मौत की सजा जो रखी गई, क्यों रखी गई? क्योंकि ये इतनी सेंसिटिव चीज है कि कोई सोचे भी ना इसको तोड़ने का, फिर भी बार बार तोड़ा गया। अब जो हालात चल रहे हैं इस वक्त, वो ये है कि पाकिस्तान की अदालतों को पाकिस्तान के बैठे हुए वक्त के मान ही नहीं रहे। अदालतों को उन्होंने मानने से इनकार कर दिया है। अब हम इंसाफ किससे लें? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है इस वक्त कि हम इंसाफ किससे लें आखिर। और जब इंसाफ देने वाली अदालतें इंसाफ नहीं देगी, तो फिर भी आइन में हमारे पास अपना हक लेने के लिए पुरअमन तरीके से तहरीक चलाने का हक है। फिर हमें वो चलानी पड़ेगी। जब वो आप चलाते हैं तो आप पे गरदारी के इल्जामात लगते हैं, आप पे ऊपर जैली पर्चे होते हैं। और ऐसे जैले पर्चों में अभी इमरान खान साहब इस वक्त जेल में है, हमारी क़यादत जेल में है, हमारी खवातीन जेल में है, हमारे हजारों वर्करों को जेलों में डाला गया, कुछ अभी तक जेलों में है। फस्तायत, जुल्म, जबर की वो तारीख पाकिस्तान में इन्होंने कायम की है कि इसकी मिसाल दुनिया में किसी जमहूरियत में नहीं मिलती। अब व्हाट आर वी लेफ्ट विद? हमारे पास अब एक ही तरीका है, वो ये है कि हम पाकिस्तान को इस कब्जे से निकालेंगे। आज हमारे पास एक मौका है। मैं आपको बहैसियत एक वर्कर, एक पॉलिटिकल वर्कर, एक पाकिस्तानी ये बता रहा हूं कि इमरान खान जितनी पॉपुलैरिटी नहीं किसी को मिलनी है दोबारा। इमरान खान के नजरिए जितनी सपोर्ट पाकिस्तान में न किसी नजरिए को मिलनी है दोबारा, और न ही हमें मौका मिलना है दोबारा। और इसीलिए ये इमरान खान से खौफजदा है, न उसकी तस्वीर छोड़ते हैं, न उसका बयान छोड़ते हैं, न उसका नाम छोड़ते हैं। इनको पता है कि यही वो गेम चेंजर है, वो ही उम्मीद है जो पाकिस्तान में डेमोक्रेसी लाएगा। और इसलिए ये हर हद तक जा रहे हैं, हर हद तक। मैं डिटेल में नहीं जाता, आप सबको पता है। माशाल्लाह आप दुनिया के वो लोग हैं कि मेरे ख्याल में दुनिया की हाथी को समझते हैं और फॉलो करते हैं कि जो ये सीरीज ऑफ इवेंट किए गए एक पार्टी के साथ जिसे इमरान खान लीड कर रहा है, और इमरान खान के साथ और पूरी पार्टी के साथ, उसकी वजह यही थी कि इनको समझ आ गई कि ये काबिल जो लोग बैठे हुए हैं
جو وقت کے فرعون اور یزید بنے ہوئے ہیں، ان کا وقت ختم ہونے والا ہے، اور حقیقی جمہوریت، عوامی حکومت، قانون کی بالادستی، آئین کی بالادستی، اور جو عوام کا فیصلہ ہے اس کے مطابق یہ ملک چلے گا۔ اور نہایت افسوس ہے مجھے اس بات کا کہ ذاتی مفادات کے لیے، کرپشن کے لیے، پیسے کمانے کے لیے، جیبیں بھرنے کے لیے، ملک کو لوٹنے کے لیے، یہ لوگ ہمارے اس ملک کو جس کے لیے ہمارے باوجداد نے قربانیاں دی، جانی مالی، اس کو کمپرومائز کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ یہ صرف پیسوں کے لیے ہو رہا ہے، صرف پیسے کمانے کے لیے۔ پیسے کماؤ، ملک سے باہر لے جاؤ، اس کے بعد ملک میں جگہ نہیں ملتی، تم بھی ملک سے باہر چلے جاؤ۔ یہ ہو رہا ہے اس ملک میں، یہی پولیٹیشنز بھی یہی کر رہے ہیں، آپ کی تمام ادارے جن کے نیچے ہیں وہ بھی یہی کر رہے ہیں، اور یہ ایک روایت بن چکی ہے کیونکہ انٹرنیشنلی بھی ہماری کوئی آواز نہیں سنتا۔ کل کو جو نکل گیا یہاں سے، اگر میں کہوں اس نے پیسہ لوٹا ہے یا اس نے میرے ملک سے یہ کیا ہے، تو اس کو لانے کے لیے میری کوئی آواز نہیں سنتا، کیونکہ میں ایک مقروض ملک ہوں، تو کون میری آواز سنے گا؟ ہمارے یہاں پر تو کسی ملک کا کوئی بھی بندہ وانٹیڈ ہو تو ہم بڑے طریقے سے اس کو حوالے کر دیتے ہیں۔ ہمارے وانٹیڈ لوگوں کے لیے ہمیں کوئی بھی ہمارے حوالے نہیں کرتا۔ تو ہم نے اس پورے نظام کو تبدیل کرنا ہے انشاءاللہ، اور اس کے لیے ہمیں آپ کی ہیلپ چاہیے۔ ہم انشاءاللہ یہاں پہ کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ ہمارے باوجداد نے قربانیاں دی، ہم بھی دیں گے، اپنی جان تک دیں گے، لیکن آپ لوگوں کی ہیلپ کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ کی آواز انٹرنیشنل آواز ہے۔ ہیومن رائٹ وائلیشن کے اوپر انٹرنیشنل آواز اٹھانی پڑے گی۔ کسی ملک کے اندر اس ملک کے آئین کو توڑنے کے خلاف انٹرنیشنل آواز اٹھانی پڑے گی، جس طریقے سے آپ نے پہلے کیا، اور ایک کانگریشنل ہیئرنگ اس سائفر کے اوپر آپ نے اس کی ہیئرنگ کے لیے اس کو مقرر کیا۔ ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے عاطف خان چونکہ میرا کلاس فیلو بھی ہے اور میرا دوست ہے، تو یہاں پر ایک ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا، امریکن پاکستانیز پبلک ریلیشنز کمیٹی، اس کے ساتھ میری میٹنگ ہوئی۔ ان کے بہت سی باتیں ہوئی، ان کے انٹرسٹ سے پاکستان کے ساتھ ہمیں کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے کہا ویلکم، آپ کریں، آپ نے پہلے بھی کیا ہے، اور میں نے ایکنالج کیا کہ بلینز آف ڈالرز یو ایس نے ہمارے مشکل ایسے ڈیزاسٹر ٹائم میں کہ ہمارے پہ سیلاب آئے یا زلزلے آئے یا ہمارے کوئی پروجیکٹس ہیں، ان کے اندر انویسٹ کیا۔ لیکن میں نے کہا پھر بھی پرسیپشن کیا ہے یہاں پر یو ایس کی، وہ ٹھیک کیوں نہیں ہو رہی؟ غلط پالیسیز کسی کی، شخصیات کی غلط پالیسیز، ہمیں اس سے اختلاف ہے۔ تو میں نے ان سے صاف کہا وہاں پر کہ سائفر کے معاملے کے اوپر میں وہ بندہ بیٹھا ہوں کہ اس کیبنٹ کا بھی ممبر تھا، اس پارلیمنٹ کا بھی حصہ تھا، اور نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کا بھی ممبر تھا، جس میں آ کے ہمارے ایمبیسڈر نے جب ہم نے ڈی کلاسیفائی کیا اس کو، تو جو ورڈنگ تھی وہ قابل مذمت ہے۔ اس پہ کلیئرٹی چاہیے، تشویش ہے، کلیئرٹی کریں، وہاں پر ڈسکس کریں، اور ڈسکس کر کے اس کو واضح کریں، انکوائر کریں اس کو۔ میری آپ سے یہ عرض ہے کہ انشاءاللہ آپ کی مدد سے انشاءاللہ مل کر انشاءاللہ ہم پاکستان کو حقیقی آزادی دلائیں گے عمران خان کی سربراہی میں۔ اور میں نے عمران خان صاحب کو بولا، میں نے کہا خان صاحب جو تکلیفات پارٹی نے برداشت کی، اور سب سے زیادہ تکلیفات آپ برداشت کر رہے ہیں، لیکن آپ یہ سوچیں کہ اس ملک میں آپ وہ تبدیلی لا رہے ہیں، وہ قبضہ چھڑوا رہے ہیں پاکستان بننے سے لے کر اب تک ان لوگوں کا جو اس پہ قابض ہے، اور وہ ڈنڈے کے زور پہ، طاقت کے زور پہ، پیسے کے زور پہ، ہمارا لوٹے پیسے کے زور پہ، بلیک میلنگ کے زور پہ مسلط ہے ہمارے اوپر۔ اب آپ کہاں جائیں گے کہ جب آپ کے ملک کا محافظ ہی آپ کے اوپر حملہ آور ہو جائے، جس سے آپ مقابلہ بھی نہیں کر سکتے، جس سے آپ لڑ بھی نہیں سکتے؟ ہم نے ہمیشہ قانون کی پاسداری کی، ابھی بھی کر رہے ہیں، لیکن میں بار بار یہاں بھی اپیل کرتا ہوں اور اس فارم سے پھر اپیل کر رہا ہوں کہ برداشت کی ایک حد ہوتی ہے۔ جب میرا ملک ڈوب رہا ہے، ایسے لوگوں کے ہاتھ میں میں نے چوری کر کے آپ نے دے دیا کہ جو آپ نے بتایا کہ اتنی کرپشن، اربوں ڈالر کی کرپشن، کمپرومائزڈ را کے ایجنٹ انہوں نے بلوائے، آپ کی رپورٹس ہیں، انہوں نے پاکستان کے راز بیچے اور ملکوں کو دیے، یہ آپ کی رپورٹس ہیں۔ آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع، ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے۔
ब्यूरो चीफ, डेप्यूटी ब्यूरो चीफ, वीडियो एडिटर, सिटी रिपोर्टर, तहसील रिपोर्टर, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर, क्राइम रिपोर्टर, प्रेस रिपोर्टर, नुमाइंदा, नामह नगार। चीफ एग्जीक्यूटिव सैयद जमशेद बुखारी। मजीद मालूमात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें।